बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान दानिश अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दानिश अंसारी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे डॉक्टर मोहम्मद अली साहब से। आप सबके फेवरेट हैं, मशहूर एस्ट्रोलॉजर हैं, और अगर न्यूमरोलॉजी के हवाले से बात करें तो सर उस पर भी अबू रखते हैं। सर से आज हमने बड़े दिलचस्प टॉपिक पर बात करनी है, और वो टॉपिक जो है वो मशरिक़ वस्ती की बिगड़ती सूरत हाल के हवाले से है। आज की सबसे इम्पोर्टेंट खबर यह है कि अमेरिका और इसराइल ने मुश्तरका तौर पर ईरान पर अब तक का सबसे ख़तरनाक और सबसे बड़ा हमला कर दिया है, और बताया जा रहा है कि 2000 पाउंड वज़नी बंकर बस्टर बम जो हैं वो बरसाए गए हैं। और किस शहर पे बरसाए गए हैं? असफ़हान पे बरसाए गए हैं। और दिलचस्प बात यह है कि डोनाल्ड ट्रंप इसकी खुद निगरानी कर रहे हैं, और वो ट्विटर पे ट्वीट्स कर रहे हैं, वीडियोस शेयर कर रहे हैं कि किस किस इलाके को निशाना बनाया गया है। लेकिन सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, इस सारी सिचुएशन में सबसे अहम सवाल ये है कि ईरान कितना बड़ा हमला करेगा, किस तरह रिटेलिएट करेगा, क्योंकि हमने अब तक की जो मौजूदा सिचुएशन देखी है कि जितना बड़ा हमला किया गया ईरान पे, ईरान ने उससे बढ़ के जवाब दिया। और आपकी ये प्रेडिक्शन भी रही है कि इस जंग में अमेरिका को, इसराइल को भारी नुकसान होगा, आपने ये बताया था। अब आप मज़ीद क्या रीडिंग्स देख रहे हैं? तारों की पोजीशन क्या बता रही है? ईरान क्या करने जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं, जो तमाम जहानों का खालिक है, मालिक है, माबूद है, और सिवाय अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कोई ऐसा नहीं है कि जो क्लेम करे कि वो सब कुछ जानता है। बेशक। आलिमुल गैब सिवाय अल्लाह की ज़ात के और कोई नहीं। बेशक। एस्ट्रोलॉजी एक इल्म है जिसकी हुदूद और क़ुयूद अल्लाह ताला ने मुकर्रर की हुई हैं। इंसान उस विसिनिटी के अंदर रह के जो रीडिंग दे सके जी, बस वो दे सकता है। असल बात अल्लाह ताला जानता है। बिल्कुल। डॉट कनेक्टिंग हम लोग करते हैं, इसको अपने ईमान का हिस्सा मत बनाएं। जो इस पे कुली यकीन करता है फिर वो खुद ही शिरक कर रहा है। हम तो कहते हैं कि ये इल्म है जी, बस इस पे इल्म की हद तक यकीन रखें। दानी साहब, ये कहना ना ज़रूरी है, बिल्कुल, ये बहुत ज़रूरी है। अच्छा खैर, आपका जो क्वेश्चन है ना उसमें हमने ये देखना है कि पाकिस्तान से वेस्ट के ऊपर जो ममालिक हैं ना जी, वो इन्वॉल्व नज़र आ रहे हैं ना इस जंग के अंदर। जी, अच्छा, हमने ये देखना है कि डोनाल्ड ट्रंप का जायचा हमने बड़ी दफ़ा डिस्कस किया। जी, डोनाल्ड ट्रंप का जो मामला है ना वो बज़ाते खुद ठीक नहीं है। देखें, सबसे पहला सबूत उसका ये है कि उसकी पब्लिक, जिसका हम कहते हैं बार बार कि वो निकल आएगी उसके ख़िलाफ़, ठीक है, वो निकल आएगी। बिल्कुल, करोड़ से ऊपर लोग जो है ना वो जी, 28 तारीख को बाहर निकले। बिल्कुल, ठीक है, उनका कहना ये है, एप्स्टीन फाइल्स की बात कर रहे हैं, और दूसरा वो ये कह रहे हैं कि इसराइल की जंग में आप क्यों हमें, हमारे पैसे को क्यों शामिल कर रहे हैं। बिल्कुल, मतलब उनके पास राय देने का मौका है, ठीक है ना। अगर कोई और मुल्क होता जी, जहाँ पे राय के ऊपर, अवाम की राय के ऊपर कोई कदगन होती तो फिर 1 करोड़ पर्चे होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है, 1 करोड़ लोग उठाए जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। तो बहरहाल उनके पास राइट है, उन्होंने ये काम किया। जी, और डोनाल्ड ट्रंप का जो जायचा है वो ये कहता है कि उसका जो मरकरी है ना वो डिस्टर्ब्ड है। ठीक, मरकरी जो है फैसला साजी से रिलेट करता है, आपकी जहानत से रिलेट करता है, वो ठीक नहीं है मामला। बिल्कुल, डोनाल्ड ट्रंप अपने मंतकी अंजाम की तरफ अपने आप को भी लेके जा रहा है, जी, जो कोई बहुत अच्छा जायचे के हिसाब से नहीं नज़र आता, जी, और अपनी कौम को भी जो है वो खाना जंगी के दहाने पे खड़ा कर चुका हुआ है, जी, बल्कि आप समझ लें कि धक्का दे रहा है उस गड्ढे के अंदर। जी, उसका जायचे से मैं आपको जो कैलकुलेशन बता रहा हूँ वो ये है कि एरीज के अंदर कंजंक्शन हुआ है अभी 0 डिग्री के ऊपर। इसको भूलें ना, बार बार ना लोग भूल जाते हैं और लोग कहते हैं कि जी ऐसा कुछ नहीं हुआ। ये कमाल लोग हैं जो इनका किसी ज़माने में कोई बड़ा लीडर हुआ करता था उसको भूल गए हैं, तो हमारी तो रीडिंग्स जो हैं वो खैर। ऐसे ही है। तो ये है कि ये कंजंक्शन है। उसके बाद नेपच्यून यहाँ पे मौजूद है जी, जो प्लूटो से ताकत एक्सचेंज कर रहा है, ठीक, ठीक है। ठीक, फिर यूरेनस जो है ये भी अपनी पावर जो है ये शेयर कर रहा है। अब 2.5 साल रहना है ज़ुहुल ने एरीज के अंदर, ठीक, ठीक है। ठीक, उसके बाद ये ट्रैवल करेगा टॉरस में, जी, ठीक है। अब ये 2.5 साल का जो टाइम है, अमेरिका की 60 शुरू हो गई हुई है, ठीक, ठीक है। और रीज़न उसका कुदरत ने बनाया है ट्रंप। ठीक, कोई सदर जो है वो टाई नहीं चढ़ा इसके इसराइल के, जी, ये तैयार बैठा हुआ था, बिल्कुल ऐसे ही। ये हो गया। अच्छा, अब जवाब जो ईरान का हम बात करें, पाकिस्तान से वेस्ट के ऊपर जो देखते हैं ना ममालिक हम, जी,
اس میں یہ بھی ریجن آ جاتا ہے، افغانستان اور یہ سارا ایریا ایران سے ریلیٹڈ کہہ لیں، جی کچھ ایریاز آ جاتے ہیں، اس کے بعد گلف آ جاتا ہے. جی یہ سارے کا سارا اپنے ڈاؤن پوزیشن والے گھر میں ایریز میں بیٹھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. فال میں ہے اس وقت. ایگزالٹیشن ہوتی ہے شرف، جی اور فال جو ہے حبوط کہلاتا ہے. ٹھیک. تو جو سیٹن ہے نا وہ بیٹھا ہوا ہے فائر ہاؤس کے اندر. ٹھیک. ابھی اس کا اپنا لارڈ جو ہے ایریز کا مارس، جی وہ برج ہوت میں پانی میں وہ بھی ڈاؤن ہے اس ٹائم پہ. ٹھیک. ٹھیک ہے تو وہ اپنے دوست کے گھر، جی مگر آگ جب پانی میں جائے گی تو بجھے گی نا. بجھے گی. تو اب آپ یہ دیکھیں پانیوں کے اوپر ہی جنگیں ہو رہی ہیں اس وقت. بالکل ایسے ہی. ٹھیک ہے. ابھی اس نے نکلنا ہے اور اس نے 1 مہینے تک یہ نکلے گا اور یہ ٹریول کر جائے گا ایریز میں. ٹھیک. اپنے گھر میں چلا جائے گا، اپنی بادشاہت والے عروج والے اپنے گھر میں. ٹھیک. یہ اچھا عروج تو خیر ایریز میں سن کو ہوتا ہے، یہاں پہ سن اس وقت موجود ہے. ٹھیک. اس کے ساتھ کنجنکٹڈ سیٹن کے ساتھ اور نیپچون کے ساتھ. اب جب یہ پہنچے گا نا ایریز میں جنگیں اور تیز ہو جائیں گی. ٹھیک. فائر کا لارڈ جو ہے وہ فائر کے سائن کے اندر پہنچے گا. جنگیں ابھی دھوکہ دہی ہوگی. اگر یہ جو ایران والا ہے نا جواب، یہ آپ اگلے دیکھیے گا 24-48 گھنٹوں میں ایران کے جو یہ امریکہ کے جو اتحادی ہیں نا ان کی ٹھکائی جو ہے اچھا وہ آپ دیکھیں گے، آپ خبریں سنیں گے. حالانکہ انہوں نے اپنی طرف سے اندھیرے میں اس کو ڈال دیا نا ایران کو، بالکل. مگر ایران جو ہے اس کی ہسٹری ہے. ایران جو ہے عجم ہے، عجم. جی ٹھیک ہے. ان کی ہسٹری ہے، یہ ہار وار نہیں مانتے، یہ سرنڈر نہیں کرتے. پہاڑ ہے نا. جی اور دوسرا یہ ہے کہ یہ امریکہ کے لیے جو ڈاؤن فال ہے اس کے صدر کا اور امریکہ کا جو ذائچہ ہے جی وہ اس وقت آپ سمجھ لیں گے کو ریلیٹڈ ہے. ٹھیک. ڈاؤن سائڈ کے اوپر ہے. ٹھیک. بلکہ میں یہ کہوں گا کہ جو امریکنز ہیں نا اس وقت ایکسپیٹریٹس، جی ان کو چاہیے کہ اپنا سوچیں. جی میری جو ویڈیوز ریگولر دیکھ رہے ہیں نا، جی اور وہ تنقید برائے تنقید والے لوگ نہیں ہیں، جی. وہ کمنٹس میں ضرور بتائیں گے کہ میں نے عرض کیا تھا کہ دنیا میں ایک ٹائم اب آ رہا ہے اس طرح کا جی جس میں ہائی رائز بلڈنگز جو ہیں وہ ٹارگیٹ ہوں گی، جی ان کے لیے پرابلم آئے گی. جی. تو یہ وہ والا ٹائم ہے. ان کو چاہیے ایکسپیٹریٹس کو اگر ریپیٹریٹ کرنا چاہیں کسی جی. اور ملک میں، کینیڈا وغیرہ میں جانا چاہیں، اپنا سوچیں. جی اچھا اب ایران تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ جواب دے گا، جی. لازمی دے گا اور ٹھیک. اتحادیوں کو دے گا. ٹھیک. اسرائیل کے اوپر جو ہے وہ ایک گہرا اثر جو ہے اس نے چھوڑا ہے، جی رلا دیا اسرائیلیوں کو اس نے. جی. ٹھیک ہے. اپنا بھی نقصان کروا رہا ہے، جی. مگر یہ ہے کہ یہ اگلے 24 سے 48 گھنٹے آپ جی. دیکھیے گا. اوکے سر. اچھا سر، ایک اور امپورٹنٹ جو ہے نا کوشچن وہ یہ ہے کہ جو گلف کنٹریز ہیں وہاں کے لوگوں سے کچھ بات ہوئی ہے، وہ بتا رہے ہیں کہ سیلریز ان کی کٹ ہو گئی ہیں. بزنس مین جو ہیں وہاں پہ چارٹرڈ پلینس کر کے وہاں سے روانہ ہو رہے ہیں. بالکل. اور ڈیلی خبریں آ رہی ہیں کہ کچھ لوگ وہاں پہ اس کی زد میں آ گئے، میزائلس کی زد میں آ گئے. گلف کنٹریز کا کیا فیوچر سر آپ دیکھ رہے ہیں؟ ان کو اگر ہم حقیقت دکھاتے ہیں نا، وہاں پہ بادشاہت کا نظام ویسے ہی ختم ہونے والا ہے. اچھا. کیونکہ ری سٹارٹ کا بٹن قدرت نے 0 ڈگری کے اوپر کنجنکشن جو ہوئی ہے نا، جی جی یہ دبا دیا ہے. ریسٹارٹ کا بٹن. ہاں ری سٹارٹ کا. اب یہ ری شیپ ہونے جا رہی ہے دنیا. ٹھیک. بادشاہتیں، کنگڈمز جو ہیں، آپ دیکھیں امریکہ میں جو لوگوں نے بینرز پلیکارڈز پکڑے ہوئے تھے، نو کنگس. نو کنگس. ہاں جی. ٹھیک ہے نا. جی تو یہ عرب ممالک کے لیے لمحہ فکریہ ہے. جی ٹھیک ہے. بہت سارے عرب ممالک اس وقت جو ہیں جی یہ ایران کا حصہ تھے. جی ٹھیک ہے. خرفقان ایک علاقہ ہے، وہ ان کے ساتھ وہ ان کا تھا، ایران کا تھا. جی اس کے بعد بحرین جو ہے جی. وہ اور بھی بہت سارے علاقے شامل تھے. جی تو یہ ہے کہ ابھی کنگڈمز کے خاتمے کا وقت ہے. جی. ٹھیک ٹھیک ہے. ٹھیک. سلطانی جمہور کا آتا ہے زمانہ، جی اور وہ شاعر کہتا ہے جو نقش کوہن تم کو نظر آئے جی اس کے ساتھ پتہ نہیں کیا کرو. خیر جی. تو یہ وہ والا ٹائم ہے. ٹھیک. ٹھیک ہے. گلف کنٹریز کے لیے جی. یہ دے ول ٹرائی ٹو سروائیو ایٹ اینی کاسٹ، ٹھیک. بٹ دے ول ناٹ بی ایبل ٹو سنس دا ری اسٹارٹ بٹن ہیز بین پشڈ بائی اللہ. وہ ہو گیا ہوا کام. بہت شکریہ سر، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ وقت نکالا، اتنا زبردست انفارمیشن بھی شیئر کی، آپ نے ریڈنگس بھی شیئر کی. ہمارے ناظرین کا بھی شکریہ، کومنٹس کرتے ہیں، فیڈ بیک دیتے ہیں، اپنے سوالات پوچھتے ہیں. سوالات پوچھتے رہا کریں، آپ کے سوالات کو پروگرام میں بھی ایڈ کرتے ہیں انشاءاللہ. نیکسٹ پروگرام میں ایسے ہی ٹاپک کے ساتھ دوبارہ پیش ہوں گے. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اور ڈاکٹر محمد علی صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.